सल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर टोल पाकिस्तान दे उलमा दे सर ताज दे मुकायद मौलाना फजल रहमान साहब, अकरम खान दुरानी साहब, शेर आज़म वजीर साहब, वफा मलक अदनान वजीर साहब, मलक रियाज खान, उलमाए किराम, गारिबुल आज़ीम साहब, उलमाए किराम, वो डेरे कदरमने मशरोने किशरोने, अस्सलाम वालेकुम। इज्जत मने ज फख्र कहूँ कि ज़द एक जमात हिस्साया कि चाप द मुल्क से दे खत्म नबूवत कानून बस कड़ा दा। ज फख्र कहूँ कि ज़दा से जमात हिस्साया कि चाप द मुल्क से दे नमूस रिसालत बिल बस कड़ा दा। इज्जत मने फख्र कहूँ पखपल कायद बंदे कि एक पाकिस्तान से दे हलाल और दे हराम एशियाई बिल दे कौमी असेंबली ना पास करा दा। वो इज्जत मने पदर लगवान नजदे वक्त से जो फख्र कहूँ कि मीर ज़दे एक जमात हिस्साया कि चादे नमूस से साहबा बिला दे कौमी असेंबली ना पास कर। इज्जत मने नन तो से दा साबे तकड़ा लकसरंगे मक्से दे जमियत उलमा इस्लाम वो दे जिला बन्नू दे मौलाना फजल रहमान गाड़ू नन दे तो से दग जज्बे तक जुगोर तो से दग खुलूस तगोर नो नन ज़दा वेलशो che इंशाअल्लाह नन बनी गुल दे मौलाना फजल रहमान दा वो सबो या दे मौलाना फजल रहमान दा। इज्जत मने नन दे मीर मुकाबला चा सरा दो। इज्जत मने दगे खल्क ना घबरावेश यमा दगे खल्क जिस कड़ी दी बखफल इक्तदार से दा अल्लाह ने वली दी दा दे तारीख इंसाफ पार्टी चेनन या निशान उर्शुवाला दगे वे इंशाअल्लाह नो मा उर्केली नो में उर्केली। इज्जत मने दगे दा निशान चाउर को दा दे मीश कैद मौलाना फजल रहमान से बुर्क वो आगा उरेज द तयोदा दो आगा उरेज द तयोदा दो che मौलाना फजल रहमान से मीश में वाखेले तारो गुलाओ वो दे टोल बानी उलमा पे मक्शई वा खबर कड़ी हुआ che मौलाना फजल रहमान से तदा से खल्क रो गुली कि मौलाना फजल रहमान साहब तो दे इमरान सरा शामिल शपदा हुकूमत से दे KPK हुकूमत वे देर खाई दे पंजाब हुकूमत वे देर खाई दख साड़ी तदा से पैसा रवना दो कि दोना वे दा टोल उलमा ओ खुली पैसे बंदे दे मौलाना फजल रहमान साहब से जवाबू कि मो दे पाकिस्तान उलमा से पैसे नशी ओ खुस्ताई वो अल्हम्दुलिल्लाह दे एगे उरेजना वजीर आजम खुदाई जोड़ शो को मुकाबला शयो सड़ाई उधर वदला उचा दे मीश कायद मौलाना फजल रहमान वो मिलियन मार्च वो पतामा मिलियन मार्च से मिलियन मार्च ये उगड़ल नन अल्हम्दुलिल्लाह चेख टीम अंजाम दा ओदाई दड़ला दासे का बजेल से दा दे मीर मौलाना फजल रहमान किरदार। इज्जत मने दगे खल्की न डरे रेवा दगे हुकूमत से दस हरकती न कड़ी दी चेके दे वजह निशान उर्शुआ दा वो नोम में और केशी। इज्जत मने दा आगा खल्क दी चे चादे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो हिन गड़ाओ आसिया मालूना एक ते प्रोटोकॉल वेर कड़ा दा
فرانس ته په پروتوکول شه لشلیدو بیا هغه ګستاخه تا دا ځکه د فرانس صدر په استقبال شر وتلا دا دغه خلاصیندان نشته د الله نیولې دي عزتمنه دغه خلک هغه خلک دي چې چا بغلا باندې په ختم نبوت خلفنامه سے ترمیم کړه دا چاغه شفقت محمود و هغه نه چې کله انکوایري وشلا پښتنه وشلا چې تو تا چا ویلی وي چې ختم نبوت خلفنامه سے ترمیم وکا بدون دل جمهور عمران خان ویلی و عزتمنه په دې دور سے چې دې میں حربے استعمال کړی دي چې مو د مدرسې د جمعیت علماء اسلام مدرسې دي دغه ټول اکاونټونه بند شوي وي اتشي وجوا د تحریک انصاف حکومت داسې قانون سازیونه وته کړی وي داسې ترتیبونه استعمال کړی وي چې مدرسې تقریبا ټول اکاونټونه بند شوي وي عزتمنه د جماعت د مسجد النبی بیرومتی کړی دو او چې کله نه هغه بیرومتی کړی دو هغه ورځ نه شا ورځ نه دومېندلې زه خو یې چې دا خلی نشان نه دا ور بنیادینا مولانا فضل الرحمن د وطن نه ویستل بنیادینا د جماعت ویستل دا ځکه چې په دمو په مقابله کې سیک ویلوړ دا نسیم علي شاه چې خلک ته وایي چې زه یو عالم یم و د جمعیت علماء اسلام کې کینډیډیټ تا عالم نه دا ځکه عالم نه یو خو مو والد صاحب مو نیکه خلیفہ ګل نواز د علماء خادمون تر شوی دي زه د مولانا فضل الرحمن صاحب و د درکلین کې چې سما نسل لاغه میز خادمي گئی د خاندان و ټول عمر میں کړی دو عزتمنه دو تاسو دا وایي چې تو خدا خبره کوي و چې کله ته منتخب شوه و تو ووټ چاته سي دو ووٹ ویسی ایک ساڑی تا چالیم ندا وہ ایک ساڑی تا سی چا آسیا مالونا فرانس تا پو پروٹوکول سے حوالے کریں دو وہ جیسا زکلا منتخب شو ایم این اے جوڑ شو بیوے دے مو ووٹ چاہتا سی عزت منے دے ٹول پاکستان دے علماء سر تاج مولانا فضل الرحمن تا سی مولانا فضل الرحمن عزتمنه چې پکې ما ورځ نسیم علي شاه په تحریک انصاف سے شمولیت کوو په هغه ورځ د مرکز اسلامي نه هغه جنډه ارکیزه کړه چې د رسول الله جنډه د ابراګه جنډه هغه جنډه ارکیزه کړه چې نسیم علي شاه صاحب مولانا نسیم علي شاه صاحب الله تعالی ته تخشلی جنتینا ورکی چې هغه پښه دفن شو او هغه جنډه زنر کیزا کړه و عزتمنه د آسیا مالونا د ملګری وخت چې سیک په پروتوکول سے فرانس ته لږی د سړی جنډه په ولګوله ډیر د افسوس خبره ده چې نن دای په داسې روپ سے دا و د جماعت حصہ ده زه نه خپل ټیم نو خلو वो द फुल टेम मौलाना फजल रहमान साहब द मिश कायद दा चावे तो से खबर है कई मो को जलसे से डेरे खबर है तकड़ी दी वो जो जाले बिया चिक्सी है उदा रेजिए उदा उशाई मौलाना फजल रहमान दा शमीश पेला तो सरावी या वाई वो द बनगुल द मौलाना फजल रहमान वो द मुफ्ती महमूद साहब द किरानी द बुल चानदा अल्लाह में डेर कठोल लरा डेर मेहरबानी